बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वकास वालाना और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल। आपको पता है कि पाकिस्तान इस वक्त खित्ते में क्या अहम किरदार अदा कर रहा है। सबसे पहले हमारे वज़ीर आज़म चाइना गए, वहाँ पर बड़ी खबर है, बड़ी खबर। 32 अहम मुआहिदों के ऊपर वज़ीर आज़म ने दस्तखत किए हैं। सी पैक फेज़ 2 में दाखिल हो चुका है। अब रफ्तार के साथ, तेज़ी के साथ काम होगा। इंटरनेशनल कंपनी सी पैक के ऊपर आएंगी और गवादर ऑपरेशनल होगा। अली बाबा, आपको पता है ये कितनी बड़ी कंपनी है। ये पाकिस्तान में आएगी, आईटी के ऊपर काम करेगी, एआई के ऊपर काम करेगी और 2000 से ज़्यादा फिल वक्त फौरी तौर पर लोग जो हैं वो उनको रोज़गार, बलूचिस्तान के लोगों को रोज़गार मिलने के मौके पैदा हो चुके हैं। 7 अरब डॉलर से ज़्यादा पर मुहित ये 32 मुआहदे हैं जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने किए हैं। उसके अलावा गवादर में साउथ एयर का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो चुका है। पहली फ़्लाइट कराची से गवादर से कराची के लिए बाकायदा तौर पर आगाज़ हो चुका है। इससे पहले चीन का एक जहाज गवादर के ऊपर लंगर हुआ और बाकायदा तौर पर ऑपरेशनल हो गया। अब ये काम पाकिस्तान अपने लिए, अपनी आइंदा आने वाली नस्लों के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान और उनके साथ फील्ड मार्शल किरदार अदा कर रहे हैं। अब ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है कि जब ये सारे मामलात हो रहे हों तो फिर बलूचिस्तान टारगेट ना हो, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट टारगेट ना हो, तो फिर लॉबिंग जो पाकिस्तान के खिलाफ अपना काम करती हैं और लॉबिस्ट जो हैं वो चुप करके बैठे। कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है कि बीएलए दोबारा से एक्टिव होकर पाकिस्तान के उन महफूज इलाकों को टारगेट ना करें? समझ रहे हैं? ये बात समझ में आती है। हुआ क्या है? अब आपको मैं असल हकाइक बताता हूं जो कि यहूदी एजेंडे ने ये एक बड़ी मीटिंग करके हालिया दिनों के अंदर फैसला किया है, क्योंकि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने जहां पर खित्ते में अमन कायम किया, दुनिया में अमन कायम किया, यहां से वो गए ईरान और ईरान से रातों रात सोए नहीं, सारी रात ट्रैवल करके वो कहां पहुंचे? चीन में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ बैठकर उन्होंने चीनी ऑफिशियल्स के साथ मीटिंग्स की और उसके बाद रिजल्ट क्या आया? सी पैक की दोबारा बहाली, वन बेल्ट वन रूट के साथ इसकी कनेक्टिविटी और सेंट्रल एशिया और यूरोप तक पाकिस्तान को रास्ता ज़मीनी मिल चुका है। रशिया भी ऑन बोर्ड आ चुका है। सारे सेंट्रल एशियन कंट्रीज विद इन नो टाइम आपको आइंदा आने वाले दिनों में इस्लामाबाद के अंदर बैठे हुए नजर आएंगे और सारे यहां पर लाइंस में खड़े होंगे। दोबारा से बता देता हूं, सारा सेंट्रल एशिया अब लाइन में खड़ा होगा कि हमें सी पैक का हिस्सा बनाओ, क्योंकि ये ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि खित्ते और सेंट्रल एशिया की तकदीर भी बदलने वाला है। मगर इसके ऊपर ऐसा कैसे हो सकता है कि जब ये सारे काम हो रहे हों तो फिर कोयटा में ब्लास्ट ना हो? ऐसा कैसे हो सकता है ये सारे काम हो रहे हों तो फिर वहां पर जो अहले इलाका हैं या वहां पर मोतबर लोग हैं वो अगवा ना हो? ऐसा कैसे हो सकता है ये सारे काम हो रहे हों तो फिर दोबारा से इस खित्ते को टारगेट ना किया जाए? ऐसा कैसे हो सकता है कि ये सारे काम हो रहे हों फिर फील्ड मार्शल की क़यादत, वज़ीर आज़म की क़यादत और बलूचिस्तान की पूरी लीडरशिप, वहां की कोर कमांडर, वज़ीर आला, उनको टारगेट ना किया जाए, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा ना किया जाए? तो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो प्रोपेगेंडे की जद में आए हैं वो पाकिस्तान की इस वक्त अफवाज है और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट है, जो कि किसी का खौफ किए बगैर ईरान के साथ भी दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत किए जा रहे हैं और दुनिया में पाकिस्तान के क़याम और पाकिस्तान के अमन और पाकिस्तान की खुशहाली के लिए काम किए जा रहे हैं। अब ज़ायनिस्ट यहूदी लॉबी ने आखिर ऐसा क्या नया प्रोपेगेंडा लॉन्च किया है, आज आपको बताते हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा नैरेटिव के ऊपर, फैब्रिकेटेड नैरेटिव के ऊपर काम करो। यह मीटिंग हुई है यहूदियों की और उसके साथ भारत ने मुसलमानों की गजा के अंदर नस्ल कुशी में अपना किरदार अदा करना शुरू कर दिया है और बाकायदा तौर पर मुआहिदा भी कर दिया है। इसी तरह यहां पर भारत के साथ अब इजराइल और ज़ायनिस्ट पूरी लॉबी जो है, जिसे इल्यूमिनाटी लॉबी भी कहते हैं, वो मजीद मुतहरिक हो चुकी हैं। पहला काम उन्होंने फेक स्टेटमेंट्स देने का
اعلان کیا ہے کہ ہم نے اے آئی کے ذریعے فیک سٹیٹمنٹس بنا کے اور انہی کے لوگوں کے ذریعے وائرل کروانی ہے تاکہ انریسٹ کریٹ ہو۔ دوسرا کام انہوں نے کہا کہ کریٹ ڈسٹرسٹ امنگ پاکستان اینڈ دا فرینڈلی کنٹریز۔ اب پاکستان کے اس وقت جو مضبوط تعلقات ہیں وہ آپ کو پتہ ہے برے عرب کے ساتھ ہیں، سینٹرل ایشیا کے ساتھ ہیں، اور بالخصوص یو اے ای اور ایران کے ساتھ ہیں، کیونکہ یو اے ای اور ایران کو اس جنگ کے اندر بھی پاکستان نے آمنے سامنے نہیں آنے دیا۔ تو اب زائنسٹ لوبی نے کہا کہ یہ کریں، ان کے درمیان پاکستان، ایران، چائنا اینڈ یو اے ای کے درمیان ڈسٹرسٹ کریٹ کریں۔ اب آپ کو ٹویٹر کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر آپ کے اپنے ہی لوگ اس طرح کی خبریں دیتے ہوئے، فیک نیوز دیتے ہوئے نظر آئیں گے، کیونکہ انہوں نے یہ فیک سٹیٹمنٹس کے ذریعے یہ ڈسٹرسٹ کریٹ کروانا ہے۔ دوسرا کام انہوں نے کہا کہ ریجنل ٹریڈ کو سبوٹیج کیا جائے۔ اب یہ کیسے ہوگا؟ پتہ ہے آپ کو، وہ جس طرح سبوٹیج ہونی ہے وہ سی پیک کے اوپر اٹیک ہے تاکہ کنیکٹیوٹی چائنا کے ساتھ ختم ہو، اور جو ایران کے ساتھ ہم نے اپنے دروازے کھولے ہیں اس کو بھی ٹارگٹ کیا جائے۔ سی پیک اور ایران کے ساتھ اور باقی دیگر ممالک کے ساتھ جو پاکستان کے تعلقات ہیں ان کو سبوٹیج کیا جائے۔ پھر انہوں نے کہا سب سے بڑا کام اگر یہ تم کر جاؤ گے، یہ زائنسٹ لیڈرز اپنے لوگوں کو کہہ رہے ہیں، اور جہاں جہاں ان کی پراکسیز ہیں دنیا میں، بالخصوص پاکستان میں، ان کو انہوں نے پیغام بھیجا ہے کہ آپ نے ڈیفیم کرنا ہے کس کو؟ لیڈرشپ کو، اور بالخصوص فیلڈ مارشل کو۔ یہ ان کا ایک ایجنڈا ہے۔ ایک دفعہ پھر سے دل میں قرآن رکھنے والا یہود و نصارہ سے ٹکرا گیا ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ یہ تمہارے دوست نہیں ہیں، اور اس نے ثابت کر دیا کہ ہم ان سے کوئی دوستی نہیں رکھتے۔ تو اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں وہ چائنا پاکستان کی کوارڈینیشن مزید مضبوط کر رہے ہیں، ان کی ذات کو ٹارگٹ کیا جائے۔ وہ دنیا میں سینکشنز لگے ملک کے اندر دھڑلے کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، اور دنیا کو دکھا کر دوسری دفعہ وزٹ کر کے چلے گئے ہیں۔ ایران اگر سٹینڈ یہاں پر ہوتا ہے اور پھر سٹینڈ ہونے کے بعد امریکہ اس کی تمام تر چیزیں مانتا ہے، تو یہ آدمی تو پاکستان اور خطے کو اور ہی ڈگر پہ لے جائے گا۔ ان کو ٹارگٹ کرو۔ پھر انہوں نے کہا کہ ریالٹی اور پاکستان اور چائنا جو ریلیشن شپ ہے اس کو کسی طریقے سے سبوٹیج کرنے کی کوشش کرو۔ چائنیز جو پاکستان میں آتا ہے لوگوں کے ذہنوں میں ڈالو کہ یہ تمہارے ملک پر قبضہ کر رہے ہیں، پاکستان چائنا کا ایک صوبہ بن گیا، یہ والا نیریٹو چلاؤ۔ یہ جھوٹا نیریٹو چلانے کا اس وقت جو صہیونی لابی ہے اس نے کام کرنا شروع کر، جو پاکستان کو چائنا کا صوبہ ڈکلیئر کرنے کا جھوٹا نیریٹو ہے، اس کو دوبارہ سے انہوں نے کہا کہ ایکٹیو ہو کر پرولیفریٹ کرو، اور پاکستان کے لوگوں میں چائنا کے آفیشلز کے لیے اور ان کے لوگوں کے لیے نفرت کریٹ کرنے کی کوشش کرو، اور بالخصوص صوبہ بلوچستان کو ٹارگٹ کرو۔ یہ سارے ان کے کام ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ گرینڈ کانسپریسی کریٹ کرو۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ کانسپریسی ہے امنگ دی مسلم امہ اینڈ دی یونٹی، کیونکہ آپ نے حالیہ دنوں میں اسلام آباد کو مسلم امہ کی یونٹی کا ایک سینٹرل پوائنٹ اور سینٹر سٹیج بنتے ہوئے دیکھا ہے۔ ٹارگٹ کریں اسلام آباد کو، اور یہاں سے پھر ٹارگٹ کریں مسلمانوں کی سینٹرل یونٹی کمانڈ کو، تاکہ مسلمانوں کے درمیان کوئی کسی قسم کا اتفاق کریٹ نہ ہو۔ یہ اس وقت ایجنڈا ہے۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے بحیثیت پاکستان اور بحیثیت مسلمان کیا کردار ادا کرنا ہے۔ ان جھوٹے یہودی نیریٹیوز کو سپورٹ کرنا ہے، یا اس کے خلاف لبیک کہہ کر اپنی لیڈرشپ کے ساتھ ایک آواز بن کر کھڑے ہونا ہے، تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں کوئی اس طرح کی بات پیدا نہ ہو کہ جہاں پر پاکستان کا جو نیریٹو ہے وہ سبوٹیج ہو۔ تو یہ کام اس وقت وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ نے اس سے محفوظ خود کو بھی رکھنا ہے اور اپنے لوگوں کو بھی بتانا ہے۔ اپنا فیڈ بیک کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس بالخصوص پروگرام کو وطن کی محبت کے لیے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ 4 5 6 پوائنٹس ہیں جن کے اوپر وہ پلے کرنے لگے ہیں۔ ہم نے ان کے خلاف کاؤنٹر نیریٹو ریڈی رکھنا ہے، اور وہ نیریٹو جو کہ حقیقت میں سچ ہے، وہ نیریٹو جو کہ پاکستان کا نیریٹو ہے، اس کو ہم نے پرولیفریٹ کرنا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔